बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक इंतहाई अहम टॉपिक पर बात करेंगे कि क्या नशा एक बीमारी है। यानी इसके बारे में दो राय हैं कि एक तो नशा बुरी आदत है और दूसरा ये है कि क्या ये एक बीमारी है। अगर हम इसे बुरी आदत कहेंगे तो ज़ाहिर सज़ा देनी पड़ेगी और अगर बीमारी कहेंगे तो इलाज करना पड़ेगा। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर फरासत अली डोगर और मैं साइकियाट्रिस्ट के तौर पे काम कर रहा हूँ। अब हम आते हैं उस टॉपिक की तरफ कि हमने दो बातें की हैं कि क्या नशा एक बीमारी है या नशा बुरी आदत है। असल में ये दोनों बातें ही दुरुस्त हैं, लेकिन अपने अपने दायरे के अंदर। क्योंकि जब अगर हम उसे बुरी आदत समझेंगे तो फिर हम उसके इलाज की तरफ नहीं आएंगे, हम सज़ा देंगे, हम उसको जनाब उसके ऊपर तनकीद करेंगे, हम उसे झूठा कहेंगे। जैसे कम्युनिटी के अंदर अल्फाज इस्तेमाल होते हैं कि जहाज़ है वगैरह वगैरह, या नशा करने वाले के ऊपर कोई एतबार करने के लिए तैयार नहीं होता। तो ये उस डिज़ीज़ का ये वाला जो मॉडल है कि ये बुरी आदत और बुरी लत लग गई है और उस कॉन्टेक्स्ट में चीज़ें चली जाती हैं। और अगर हम दूसरी तरफ बात करें, अगर हम इसको बीमारी लेबल करें तो जिस तरह बाकी बीमारी के इलाज की ज़रूरत होती है, इसी तरह इसके भी इलाज की ज़रूरत होती है। अब हमने दोनों के दायरा कार का तयन करना है। इसमें कोई शक नहीं है कि जब भी नशा शुरू होता है तो उसमें एक बहुत बड़ा किरदार जो है वो सोसाइटी का, वो बुरी आदत का, माहौल का, इन्वायरमेंट का, जहाँ पर नशा मौजूद है, मुयस्सर है, दोस्त करते हैं, सोसाइटी का प्रेशर है। सोसाइटी का प्रेशर यानी नशा करने वाली सोसाइटी का प्रेशर है, तो उसकी वजह से नशा शुरू होता है। या बहुत सारे लोग उसको एज ए फ़न, एज ए मजाक के तौर पे शुरू करते हैं, इंजॉय करने के तौर पे शुरू करते हैं, या मैं यूँ कहूँ शुगल के तौर पे शुरू करते हैं। बाकी कर रहे हैं जी, कर ले जी, अच्छा जी एक सूट आप भी लगा ले जी, कर लिया जी, तो इसके तौर पे शुरू करते हैं। तो यहाँ तक तो हम इसके अंदर ये वाला मॉडल फिट कर सकते हैं कि जी सोसाइटी का प्रेशर है और उसकी बाकी नशा करने वाली सोसाइटी, फिर दोहरा रहा हूँ, तो उसकी वजह से ये शुरू होता है। लेकिन होता क्या है, होता ये है कि जैसे जैसे उसकी मिकदार रोज़ाना की बुनियाद पर पहले कभी कभार इस्तेमाल करता है, इंजॉय करता है उस चीज़ को, उसको मज़ा आता है, फिर उसके बाद हफ्ते बाद फिर कर लेता है, फिर उसके बाद फिर दोस्तों की गैदरिंग होती है, फिर कर लेता है, तो आहिस्ता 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 उसकी आदत बनना शुरू हो जाती है। तो जब आदत बनना शुरू हो जाती है तो यहाँ बीमारी के प्रोसेस का आगाज़ होता है, यहाँ से बीमारी शुरू होती है। जब उसको सुबह उठते हुए पहले तो ये था कि दोस्तों की गैदरिंग में बैठे और ज़रूरत उसने कहा कि कर ले तो कर लिया, और अब के सिनेरियो में उसके अंदर एक अर्ज पैदा हो रही है, एक ख्वाहिश पैदा हो रही है, उसकी एक तलब पैदा हो रही है कि अब मैं ये करूं। अब ये जो तलब का पैदा होना है ये दरअसल बीमारी का आगाज़ है। बीमारी यहाँ से शुरू होती है और उसके बाद शिद्दत इख्तियार करते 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 यहाँ तक पहुँच जाती है कि नशे के बगैर उसका सर्वाइवल नहीं है। वो अपना काम काज नहीं कर सकता, वो अपनी रूटीन बरकरार नहीं रख सकता। अगर वो किसी मतलब ड्राइविंग करता है तो उससे फोकस नहीं होता। अगर वो टीचर है या कोई और काम करता है तो जो भी उसकी काम की बारीकी है उसके ऊपर कंसंट्रेशन, अपनी तवज्जो मरकूज़ करना वो नहीं कर पाता, तो उसके लिए उसे नशा लेना पड़ता है। तो ये एक तरह के विशियस साइकिल, एक गिरदाव में फंस जाता है। ये कैसे कि अगर नशा करे तो भी नुकसान, यानी सारा पैसा वो उस नशे के ऊपर जो है वो ज़ाया कर देता है, या फिर नशा करने के जो अपने असरात हैं, अपने जो उसकी यादाश्त के ऊपर असरात हैं, अपने जो उसकी जहनी सलाहियत पर असरात हैं, अपने जो उसके जिस्म पर असरात हैं, उनका नुकसान हो रहा है। और अगर वो नहीं करता तो ना करने के नतीजे में जो तकलीफ़ हो रही है उसकी वजह से, तो इस साइकिल में वो फंस जाता है। तो जब इसके अंदर फंस जाता है तो हम इस कंडीशन को कहते हैं बीमारी। इस सूरत हाल में बीमारी है तो उस सूरत हाल में उसके इलाज की ज़रूरत होती है। बीमारी के हवाले से हम एक दो बातें और करते हैं कि बीमारी की सूरत में, यानी नशे की बीमारी की सूरत में होता क्या है कि दिमाग के अंदर बल्कि बाकी जिस्म के अंदर भी ऐसी तब्दीलियां पैदा होती हैं कि उन तब्दीलियों के नतीजे में जब वो मुकर्रर मिकदार जितनी भी वो उस वक्त ले रहा है वो नहीं मुयस्सर होती, तो उसके नतीजे में इंसान तकलीफ़ में जाता है। अब ये तकलीफ़ की जो सूरत हाल है ये मुख्तलिफ़ नशा आवर अद्वियात की मुख्तलिफ होती है। मसलन हेरोइन एक पाउडर का इस्तेमाल है तो उसके नतीजे में अगर वो मुयस्सर नहीं होता तो बहुत ज़्यादा जो तकलीफ़ें आ सकती हैं। वो जिस्म में दर्द बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, नींद बिल्कुल नहीं आती, जिस्म थका हुआ निढा रहता है, उसको मोशन लग जाते हैं, डायरिया हो जाता है,
الٹیاں آتی ہیں, آنکھوں سے پانی, ناک سے پانی بہہ رہا ہوتا ہے جیسے بندہ رو رہا ہے, تو یہ والی کیفیت اس کو ہوتی ہے. اسی طرح جن لوگوں کو نیند کی گولیاں کھانے کی عادت ہوتی ہے تو وہ اگر میسر نہ ہوں تو اس کے نتیجے میں نیند نہیں آتی. جو اعصاب ہیں, جو پٹھے ہیں, ان کے اندر تناؤ اور کھچاؤ کی کیفیت ہوتی ہے. تو اسی طرح جتنی بھی مختلف اس کی ہم کیٹیگرائز کرتے جائیں. کوکین ہے تو کوکین اگر استعمال نہیں کرتا تو وہ بالکل دھڑم نیچے گر جاتا ہے, یعنی بالکل سست, نڈھال, لتھارجک, اور اس کو لفظ استعمال کرتے ہیں کریش ہو گیا, بالکل بندہ بالکل ڈاؤن ہو گیا, کریش ہو گیا. تو جتنی بھی اس کی اقسام ہیں, تو ہر جو نشاور جو چیز ہے وہ اپنے حساب سے اپنی ساخت اور سٹرکچر کے حوالے سے دماغ میں اور باقی جسم کے اندر ایسی تبدیلیاں پیدا کر دیتی ہے کہ جب وہ مقدار میسر نہیں ہوتی تو پھر تکلیف ہوتی ہے. اب بہت ساری صورتحال میں جو نشے والا مریض ہے اس کو کیا کرنا پڑتا ہے. پہلی صورت میں کیا تھا کہ وہ پیئر پریشر یعنی دوستوں کے پریشر یا ایز اے فن کے طور پہ استعمال کیا, پھر آہستہ آہستہ اس کو انجوائمنٹ, مزہ آنا شروع ہوا, اس کے لیے استعمال کیا. پھر ٹینشن ریلیز کرنے کے لیے گھر میں سٹریس ہوا تو نشے کی طرف مقدار بڑھا لی, جیسے سموکنگ کے ساتھ اکثر کرتے ہیں, کوئی ذرا ٹینشن ہوئی تو سائڈ پہ ہو کے سموکنگ سگریٹ پینا شروع کر دیا. پھر اس کی صورت میں آنا شروع ہوا. پھر اگلی جو فیز آتی ہے وہ یہ فیز آتی ہے کہ نشے کی اپنی جو تکلیف ہے اس سے بچنے کے لیے وہ استعمال کرتا ہے, تو یہاں انجوائمنٹ کا کام بالکل پیچھے رہ جاتا ہے. اب اس فیز میں ہم بیماری کہتے ہیں کہ آغاز فن سے, انجوائمنٹ سے, ٹینشن ریلیز کرنے کی صورت سے ہوا, اور اینڈ کہاں پر ہوا کہ اس کو نشے کی اپنی تکلیف سے بچنے کے لیے وہی مقدار لینی پڑتی ہے. اور جب مقدار لے بھی لیتا ہے تو بہت سارے لوگ اینڈ پہ آ کر جب بیماری اپنی انتہا پہ پہنچتی ہے وہ کہتے ہیں کہ نشہ لیں تو بھی ہم پھنس جاتے ہیں, نہ لیں تو بھی پھنسے ہوئے ہیں. یعنی اس کے اندر اس وقت تک انجوائمنٹ والی فیلنگ بالکل, جس کو ہم کہتے ہیں یوفوریا, وہ تبدیل ہو جاتا ہے ڈسفوریا سے. انجوائمنٹ بھی نہیں ہوتی لیکن تکلیف سے بچنے کے لیے وہ کام کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اب اگر ہم اس کو بیماری لیبل کرتے ہیں اس کنڈیشن کو, تو اس میں مریض کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے, اس میں اس کا ہاتھ تھامنے کی ضرورت ہوتی ہے, اس میں علاج کی ضرورت ہوتی ہے. تو علاج کے مختلف پروسیس ہیں, مختلف مرحلے ہیں, مختلف ویڈیوز ہمارے اوپر ہیں. ڈاکٹر سید محمد عمر ہمارے سائیکیٹرسٹ ہیں جو ایک ایک کر کے اس کے ان عنوانات کے اوپر جو ہے ہر کیٹیگری کے حوالے سے ویڈیوز بنا رہے ہیں, جو آپ ہمارے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں. کینابس ہے, کرسٹل آئس کے اوپر ان کی ویڈیوز موجود ہیں, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں جو علاج کے طریقہ کار ہیں وہ مختلف ہو سکتے ہیں. ادویات کی صورت میں گھر بیٹھ کے گھر میں فادر ٹائم لیں, کیونکہ شروع والے جو 2 سے 3 ہفتے ہیں یہ بڑے اہم ہیں, کیونکہ زیادہ تر جتنی بھی نشہ آور دوائیاں ہیں ان کی تکلیف, نشہ چھوڑنے کی جو جسمانی تکلیف, جو ذہنی تکلیف ہوتی ہے وہ عموماً پہلے 2 سے 3 ہفتے رہتی ہے. تو اسی 2 سے 3 ہفتے میں ریلیپس یعنی دوبارہ نشہ کرنے کا امکان بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس صورتحال کے لیے اگر گھر میں ہے تو گھر میں وہ باؤنڈ ہو جائے, باہر نہ نکلے, ملے نہ, اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ ادویات کا استعمال, یا اگر اس کو ہاسپٹلائز کر لیا جائے, داخل کر لیا جائے کسی مناسب فیسلٹی کے اندر, تو اس سائیکیٹرک فیسلٹی کے اندر, تو وہاں پر بھی جو چیزیں ہیں وہ ہو جاتی ہیں. علاج کے حوالے سے جو دوسری اہم بات ہے کہ وہ یہ ہے کہ نشہ چھوڑنے کے حوالے سے جو چیز سب سے اینڈ تک رہ جاتی ہے, جس سے جان نہیں چھوٹتی, میں سمجھتا ہوں وہ ایسی کو منحوس چیز ہے, اس کو ہم کہتے ہیں نشے کی طلب. یعنی باقی تکلیف ختم ہو گئی, ٹھیک ہے, اس کی جسمانی تکلیف ختم ہو گئی, اس کی دردیں ختم ہو گئیں, اس کی باقی چیزیں ختم ہو گئیں, لیکن ایک چیز جو سائے کی طرح ساتھ چمٹی رہتی ہے کسی بھی نشاور چیز کے اس چھوڑنے استعمال کے بعد, اس کی عادت اور اب چھوڑنے کے بعد, وہ ہے اس کی طلب, اس کی کریونگ. یہ کوئی ایسی چیز ہے جو سائے کی طرح چپکی رہتی ہے اور سال ہر سال علاج کے بعد بھی وہ پھر بھی برقرار رہتی ہے. یعنی جس جگہ پر جائے گا پھر طلب ہو سکتی ہے, جس کمیونٹی میں وہ نشہ کرتا تھا پھر اس کی طلب, ایک انٹرنل ڈیزائر, خواہش پیدا ہوتی ہے. اور جو ہے وہ اگر کوئی فیملی کے اندر پریشر آئے گا, ٹینشن آئے گی, تو پھر وہ طلب دوبارہ اپنا سر اٹھانا شروع کر دیتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ جو اس چیز کی طرف دوبارہ سے لیڈ کرتا ہے, اس کی طرف لے کے جاتا ہے. بہت سارے سائیکالوجسٹ اس کے حوالے سے بڑی ٹیکنیکس پریکٹس کرواتے ہیں کہ یہ کس طریقے سے یہ اس طلب کے اوپر جو ہے, اس کریونگ کے اوپر کسی حوالے سے قابو پایا جائے. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو نشے کے حوالے سے, ایک اوور ویو دینے کے حوالے سے کہ ہم اس کو بری عادت کب کہتے ہیں, ہم اس کو بیماری کب کہتے ہیں, اور جب بیماری کی صورت اختیار کرتی ہے تو اس کے واقعتاً علاج کی ضرورت ہوتی ہے.
हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।